बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पे और कुछ हम खबरें आपसे शेयर करेंगे आज के दिन की। सबसे पहले अहम बात हम करेंगे कि लगता कुछ ऐसे है कि मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ साहब के साथ कुछ मामला कुछ खराबी की जानिब जा रहे हैं। ये एक अंदर की हम आपको खबर दे रहे हैं क्योंकि बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है और इसकी शिकवा शिकायत भी की है JUIF ने कि मियाँ साहब तो सियासी इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं, नए ग्रैंड अलायंसेस बनाने जा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हम सियासत में राहें हमवार कर रहे हैं कि हर तरह के लोगों को साथ लेकर चलेंगे। तो ये शिकवा, ये शिकायत सामने आई है JUIF की जानिब से कि अगर मियाँ नवाज शरीफ सिंध का रुख कर सकते हैं, MKM को मना सकते हैं, तो वो थोड़ा सा रुख KP की तरफ भी कर सकते थे। पाकिस्तान आए थे तो मौलाना साहब को फोन कर सकते थे, उनका शुक्रिया अदा कर सकते थे कि जैसे PDM हुकूमत में मौलाना ने अपना कंधा उनको फराहम किया और महंगाई मार्च लेकर आए। देखें, इब्तदा तो जो कुछ भी गए, खैर मौलाना फजल रहमान ने ही की थी सारे तमाम तर सिनेरियो की, तो उनको लगता है पसे पुश डाल दिया गया है और ये खासे नाला दिखाई दे रहे हैं वो मियाँ नवाज शरीफ साहब से। और बरमला कुछ हलकों में उन्होंने इस खफगी का इजहार भी किया है कि मियाँ साहब की जानिब से अभी तक कोई ऐसा टेलीफोन उनको मौसूल नहीं हुआ, कोई ऐसा राब्ता उनकी तरफ नहीं किया गया, कोई ऐसा दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाया गया, कोई ऐसी यकीन दहानी नहीं कराई गई कि आप KP में हमारे साथ आ जाएं या हम आपको ऐसा अलायंस मुहैया करते हैं या हम आपका साथ देंगे। तो ये तो रिजर्वेशंस है मौलाना फजल रहमान की। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं कि लगता है कि उनको उस तरह हिस्सा नहीं मिलेगा। और पीपल्स पार्टी भी खासी परेशान है कि सिंध में नून लीग आ गई, GDA के साथ मिल जाएंगे, इधर वो पीर पगारों के साथ चले जाएंगे, MKM के साथ चले जाएंगे, तो पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी होगी? पीपल्स पार्टी फिर सिंध से और खुसूसन अर्बन सिंध से और कराची की अगर हम बात करते हैं तो वहां से कितनी सीटें निकाल लेगी? तो अगर ऐसे इत्तेहाद हो जाते हैं तो खुसूसन पीपल्स पार्टी के लिए लम्हा है फिक्रिया। दूसरी जाने मियाँ नवाज शरीफ साहब बलूचिस्तान चले गए, वहां वो जा रहे हैं, बाप वालों के साथ मिलने जा रहे हैं। तो आपको भी पता है बाप वालों का बाप कौन है, ये हम नहीं कहते, ये मरियम नवाज कहती रही है माजी में कि बाप वालों का बाप कौन है, बाप वालों को इशारा कहां से होता है कि किसके साथ जाना है। और लगता है ऐसा इस वक्त कि बाप वालों को इशारा हो गया है कि आपने अब किसके साथ गठजोड़ करना है, किसके साथ सियासत करनी है। तो खैर बड़े मजे के इंटरेस्टिंग अलायंसेस बन रहे हैं और ये कोई फितरी अलायंसेस नहीं है, ये कोई नेचुरली अलायंस नहीं, ये गैर फितरी अलायंसेस आप इनको कह सकते हैं। MKM और नून लीग गैर फितरी अलायंस है। अगर बाप के साथ नून लीग बढ़ने जा रही है, बड़ी अलार्मिंग बात है कि बड़ा गैर फितरी किस्म का अलायंस है। लेकिन लगता है कि खास इशारे हो गए हैं और हवाओं का रुख भी इसी तरफ है कि आपने किस जमात के साथ जाना है और कैसा अलायंस करना है। रह गए मौलाना फजल रहमान, वही बात आ गई, उनके हिस्से में क्या आया? 16 माह की हुकूमत में गालियां भी खाई, मौलाना साहब पे हमले भी होने शुरू हो गए, उनकी जमात के अक्सर लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। तो शायद वो भी अब दबे लफ्जों में PTI के लिए इजहार हमदर्दी अक्सर जगह पे करते हैं कि जी मेरे मुखालिफ के हाथ बंधे हों तो मैं उसके खिलाफ कैसे बात करूं, मैदान में उतारे उनको। और ये बातें शायद नवाज शरीफ साहब को सूट नहीं करती। तो देखते हैं अगले आने वाले दिनों में PMLN और क्या मौलाना फजल रहमान का कोई फितरी इत्तेहाद होगा, कोई सियासी इत्तेहाद होगा। खैर ये तो बात होगी मौलाना साहब की। दूसरी जो अहम खबर है आपसे डिस्कस करेंगे, MKM और नून लीग में इत्तेफाक हुआ है कि आइन में तरमीम होगी। भाई आप 2/3 मेजोरिटी लाएंगे आइन में तरमीम के लिए, सबसे पहले ये बात क्लियर करें जहन में कि किसी भी तरमीम के लिए आपको 2/3 मेजोरिटी की जरूरत होती है। आप सिंपल अक्सरियत से या अपने इस तरह के लोगों को मिला के आप कोई तरमीम नहीं कर सकते, तो आपको 2/3। तो क्या वाकई नून लीग को 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी MKM के साथ कि जी बल्दियाती इंतखाबात को जनरल इलेक्शंस के साथ मशरूत कर दिया जाएगा कि जी आप जनरल इलेक्शंस को बल्दियाती इलेक्शंस के साथ करवाएं? और पहली बात तो यही, यहाँ इस मुल्क में आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी हो जाती है। 90 दिन अदालतें चीख चीख के कहती है इलेक्शन कराओ, इलेक्शन नहीं होते। 14 मई हमें याद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था जी इलेक्शंस कराएं KP में और पंजाब में। यहाँ कहा गया जी हमारे पास फंड्स नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, तो हम कैसे इलेक्शन कराएं। अभी तो फैज ईसा साहब ने कह दिया कि जी मैं जिंदा रहा तो 8 फरवरी को इलेक्शन हो गए। वो भी आप सुन लें, शायद लगता है वो भी ना हो। ये भी एक बड़ी दिलचस्प बात है जो हम आगे आपसे शेयर जरूर करेंगे कि इसके ना होने की भी क्या वजूहात सामने आ सकती हैं। तो खैर आईनी तरमीम बड़ा बुलंद किस्म का दावा है और इलेक्शन के लिए जाहिर बात ऐसे स्लोगन्स चाहिए होते हैं वोटर्स को कैच करने के लिए, उनकी अटेंशन लेने के लिए और थोड़ा सा अपने मुखालिफ को डराने धमकाने के लिए भी। देखें हम तो बड़ी आईनी तरमीम की तैयारियां कर रहे हैं, तो आप तो हमारे सिंध में आने से डर गए हैं, खौफ का शिकार हो गए और आपकी चीखें निकल रही हैं। तो ये बातें भी सामने
4-5 مہینے کی اگر بات پرویز خٹک صاحب کر رہے ہیں تو پھر لگتا ہے معاملہ کچھ اور ہے. بہت سارے لوگ جس کی طرف اشارہ کر رہے تھے، لیکن خیر اس بار تو قاضی فائز صاحب نے اپنے زندہ رہنے کی قسم کھائی ہے کہ وہ اگر زندہ رہے تو یہ الیکشن ضرور ہوں گے. تو بہرحال آنے والا وقت بہتر فیصلہ کرے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن جو الائنسز بن رہے ہیں بڑی مزے کی بات ہے. یہی 13 جماعتیں تھیں 16 مہینے کی حکومت میں ساتھ تھے، یہی 13 جماعتیں الیکشن لڑنے جا رہی ہیں تو پھر سے اتحاد ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہم الیکشن لڑیں گے. اور ایک ان کا سیاسی مخالف پاکستان تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں اور ایک مخالف صرف جیل میں ہے. اور اتنی دلچسپ حرکتیں تو اس وقت ملک میں ہو رہی ہیں کہ یہاں لوگوں کے گارڈز تک کے لا کے انٹرویو کر دیے جا رہے ہیں. لوگ باہر ہوتے ہیں تو ان کو لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے کہ جی آپ آئیں اور آپ انٹرویو کریں اور آپ ٹی وی انٹرویوز دے دیں اور آپ کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. تو ایک عمران خان اور عمران خان اور عمران خان، اگر عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے آپ مائنس کر دیں تو 13 جماعتیں کس کے خلاف اتحاد کریں گی، کس طرح کا ساتھ دیں گی. انہیں تو اشارہ ہوا آپ آئیں حکومت میں، 16 مہینے آپ کو اشارہ ہوا اور آپ کو ایک گراؤنڈ دے دیا تھا، آئیں اور آپ حکومت کریں 16 مہینے. ہر طرح کی سپورٹ تھی ان کو. ابھی بھی الیکشن ہے، سب لیول پلینگ فیلڈ انہی کو دی جا رہی ہے، میدان انہی کے لیے صاف ہے، پروٹوکول انہی کو دیا جا رہا ہے، ہر چیز انہی کو مہیا کی جا رہی ہے. صرف ایک شخص جیل میں ہے، اس کا اتنا ڈر اور خوف ہے. آج اس کو آپ باہر نکالیں. ہم نے پچھلے ویلاگ میں بھی یہی کہا تھا، عمران خان کو باہر نکالیں پھر الیکشن کریں. مزہ تو تب آئے گا کہ آپ ان کو میدان میں اتاریں، سب اپنے گھوڑے اتارے، عمران خان کو اتارے اور پھر دیکھیں 13+1 کا مقابلہ کیسے ہوگا. کیونکہ اس سیاست میں بات ہی عمران خان سے شروع ہوتی ہے اور ختم ہی عمران خان پہ ہوتی ہے. اور پھر کہتے ہیں جی وہ ایک نان اینٹی ہیں، انہیں مائنس کر دیں تو جی ٹھیک ہے اور ہم آئیں. تو پھر ان کی تقریروں سے عمران خان نکال دیا جائے، ان کی باتوں سے عمران خان نکال دیا جائے، ان کے نظریات سے عمران خان نکال دیا جائے. تو یہ اپنا نظریہ لے کے آئیں، اپنا کوئی بیانیہ لے کے آئیں، لوگوں کو بیچیں اپنا منجن جو انہوں نے بیچنا ہے. اس وقت الیکشن ہونے ہیں تو پھر آپ بتائیں کہ آپ کیا نیا چورن بیچیں گے، کس نظریے پہ الیکشن لڑیں گے، کس بیانیے پہ الیکشن لڑیں گے. تو عمران خان تو دیکھیں پاکستان کے عوام نے اگر پلس کرنا ہے یا مائنس کرنا ہے یہ اختیار عوام کا ہے، یہ جمہور کا ہے، یہ ان کو آپ اختیار دیں. خود سے فیصلے نہ کریں بیٹھ کے کہ جی خان نے جیل میں ہونا ہے یا جیل کے باہر ہونا ہے یا اس کو نہ اہل کرنا ہے یا آپ نے اہل کرنا ہے. یہ پاکستان کے عوام نے یہ فیصلہ کرنا ہے. عدالتیں کھلی ہیں، آپ ان کو کھلا تو چھوڑیں، میدان تیار تو کریں. خیر بہرحال الیکشن ہوں گے تو دیکھتے ہیں. بڑے مجھے کوئی اتنی ایکسائٹمنٹ نظر نہیں آ رہی اس الیکشن کے لیے. بڑے ہم نے الیکشنز کور کیے، پرویز مشرف کا کور کیا، بڑے ایک ڈکٹیٹرشپ کا دور تھا، لیکن پھر بھی جمہوری پارٹیوں نے اپنے لمیٹڈ رول میں رہ کے اسمبلی میں آئی. بڑا اچھا اس وقت پارلیمان میں ان جماعتوں نے اپنے کردار ادا کیا. حالانکہ پیٹریاٹ بن گئی تھی، شیرپاؤ گروپ بن گیا تھا، PMLQ بن گئی تھی، لیکن پھر بھی جماعتوں نے اپنی سٹرگل کی. 2008 کے الیکشن دیکھے، پیپلز پارٹی تھی، مخالف اس کے PMLN تھی. پھر 2013 میں PMLN آئی اور مخالف اس وقت کھلاڑی ان کے خلاف میدان میں اترا، 4 حلقوں کی بات کی. 2018 میں عمران خان کو اقتدار ملا. تو اچھے دلچسپ الیکشن ہم نے کور کیے. نہیں اس الیکشن میں کوئی ایسا چام نظر نہیں آ رہا کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں سب ایک طرف ہے اور ایک جماعت ایک طرف ہے. تو مقابلہ تو ایسے نہیں ہوتا. مقابلہ تب ہوتا ہے کہ سب میدان میں ہوں اور کھل کے مقابلہ کریں. دیکھتے ہیں کہ فیصلہ ساز کیا فیصلہ کرتے ہیں اور جو کنگ میکرز جو کنگ بناتے ہیں وہ اس بار کس کو اقتدار کا ہوما کس کے سر پہ بیٹھے گا. بہرحال آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. انشاءاللہ آپ سے مزید خبریں اور چیزیں ضرور شیئر کریں گے. اس وقت کے لیے آسما چودھری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.